अस्सलामुअलैकुम, जय हिंद मेरे भाइयों। मैं आपकी बहन सैयदा नाहिदा खादिल। जैसे कि आप लोग जानते हैं 17 अप्रैल फ्राइडे यानी जुम्मे का दिन है और इस वक्त में तलाबकट्टा आई हुई हूँ। तलाबकट्टा कोहिनगर नशीमन नगर की 300 मुस्तहिक मजबूर घरों के लोगों को राशन दिया जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक खिदमत खलूसिन की तरफ से लॉकडाउन जो किया गया है उसके माहौल को देखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत खलूसिन की तरफ से 3,500 घरों को अब तक खिदमत खलूसिन की तरफ से राशन तकसीम किया गया है और ये अल्लाह का करम है। आप तमाम लोगों का सपोर्ट है और मैं उन तमाम लोगों का भी शुक्रिया अदा करती हूँ जितने भी अल्लाह के बंदे हैं जो खिदमत खलूसिन की तरफ से हमेशा इस तरीके से हमारे काम में हिस्सा लेते हैं। हमारे तरफ से कई सारे लोगों को मदद देते रहते हैं, वो अल्लाह के बंदे हैं, उनके मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और इसके लिए आगे भी हम ऐसी काम करना चाहते हैं, लेकिन इसलिए आप लोगों का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है। इस वक्त आप देख सकते हैं यहाँ पर 300 घरों के लोगों को तलाबकट्टा कोहिनगर और नशीमन नगर के रहने वाले 300 घरों के लोगों को मुस्तहिक मजबूर लोगों को राशन तकसीम किया जा रहा है और इंशाल्लाह मेरी कोशिश आगे ये है कि और भी कई सारे लोगों को राशन देना चाहते हैं और इसके लिए आप लोगों का सपोर्ट और दुआएं होना जरूरी है। और एक चीज़ मैं आप लोगों से ये भी कहना चाहती हूँ कि रमज़ान का जो आप ज़कात निकालते हैं वो आप लोग ऐसे माहौल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि आप लोग तो हम आपको बस आगे भी हमारा काम करते रहना है। आप लोगों का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है और जितने भी अल्लाह के बंदे हमारा सपोर्ट करें उनका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ तहे दिल से और जितने भी लोग दुआएं देते हैं खिदमत फल के लिए उनको भी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। जिस देश को अंग्रेज के पंजे से छुड़ाया, उस देश की मसनद पे लुटेरों को बिठाया। क्यों खून शहीदां का सिला हमने गंवाया, साहिल पे लगी बेड़ी को तूफान में उतारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। मासूम लहू देता है रो रो के दुहाई, बर्बाद हुई जाती है ईमां की कमाई। अल्लाह से बगावत है ये बंदों की खुदाई, अब कहरे खुदावंद से बच जाओ खुदारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। सर जिसके लिए कौम के मर्दों ने कटाए, इज्जत के गोहर बेटियों बहनों ने लुटाए। इस्लाम की तौकीर पे घर बार जलाए, कहलाता है तखरीब वही दीन का नारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। सोचा था जहां लाएंगे इस्लाम का दस्तूर, मुख्तार लुटेरे हैं वहां जुल्म पे मामूर। कानून भी खामोश है इंसाफ है मजबूर, सच्चाई पे शब खून है फिर झूठ ने मारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हर समत मची लूट है रिश्वत की दुहाई, कमजोर का हक छीन के खूबैश उड़ाई। जो अहद किया उसकी ही बुनियाद हिलाई, तागूत इशारों पे रचा खेल है सारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। ए कौम तू दे मिल के अगर साथ हमारा, हम लोग बदल सकते हैं हालात का धारा। हम लोग बदल सकते हैं हालात
سکتے ہیں طوفان بلا کو، پاؤں سے کچل سکتے ہیں فتنوں کی وبا کو، جرت سے مٹا سکتے ہیں ہم مکر و ریا کو، سر کفر کا قدموں میں جھکائیں گے دوبارہ، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ اے دل میں تڑپ غربت و افلاس مٹا دیں، مزدور کو دہقان کو محنت کا صلا دیں، حالات کے مارے ہوئے لوگوں کو اٹھا دیں، دکھلائیں مساوات محمد کا نظارہ، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ ہم قاسم و محمود کی غیرت کے امی ہیں، ہم خالد و زرار ہے طارق کا یقین ہے، پرواز ہے شاہین کی گو خاک نشیں ہیں، افضال فلک بوس ہے ہر عزم ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دھارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ جس دیس کو انگریز کے پنجے سے چھڑایا، اس دیس کی مسند پہ لٹیروں کو بٹھایا، کیوں خون شہیداں کا صلہ ہم نے گنوایا، ساحل پہ لگی بیڑی کو طوفان میں اتارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ معصوم لہو دیتا ہے رو رو کے دہائی، برباد ہوئی جاتی ہے ایمان کی کمائی، اللہ سے بغاوت ہے یہ بندوں کی خدائی، اب کہہ خدا بند سے بچ جاؤ خدا را، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ سر جس کے لیے قوم کے مردوں نے کٹائے، عزت کے گوہر بیٹیوں بہنوں نے لٹائے، اسلام کی توقیر پہ گھر بار جلائے، کہلاتا ہے تخریب وہی دین کا نعرہ، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا۔ سوچا تھا جہاں لائیں گے اسلام کا دستور، مختار لٹیرے ہیں وہاں ظلم پہ معمور، قانون بھی خاموش ہے انصاف ہے مجبور، سچائی پہ شب خون ہے پھر جھوٹ نے مارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، اے قوم تجھے مل کے اگر ساتھ ہمارا، ہم لوگ
بدل سکتے ہیں حالات کا دارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات۔ اے قوم تو دے مل کے اگر ساتھ